तबोका साहब, इमरान खान साहब भी या गंडापुर साहब, मुराद सईद साहब वहाँ गए, पार्टी ने भी ज़्यादा फोकस वहाँ पे अपनी कामयाबियाँ बताने के बजाय या अपना अगला 5 साल का मंशूर या लाएअमल क्या होगा आज़ाद कश्मीर के हवाले से उस पर बात करने के बजाय आपने भी ज़्यादा फोकस नवाज शरीफ साहब को चोर और भुट्टो साहब को बुरा भला कहने के अलावा तो आप भी कुछ नहीं बता सके लोगों को। क्या यही तरीका रह गया है इलेक्शन जीतने का या मुखालिफ को इलेक्शन हराने का कि उसको बुरा कहकर इलेक्शन जीता जाए या उसको हराया जाए? आप अपनी अच्छाई या खूबी भी तो बता के इलेक्शन जीत सकते हैं। पास अभी मेरे भाई परवेज साहब बात कर रहे थे, तो अब मैं उनकी बातों का जवाब नहीं देना चाहूँगा और मैं बल्कि उनसे भी गुजारिश करूँगा। माशाल्लाह एक रोशन ख्याल, पढ़े लिखे अच्छे नौजवान हैं और अगर वो भी यानी खुदा के लिए मैं सबसे हाथ जोड़ के कहता हूँ कि हमने इज्जत जिल्लत मेरे मालिक के पास है। अल्लाह ताला ने जिसको भी जो मुकाम देना है अल्लाह ताला ने देना है। तो ये जो हम एक जो ज़हनी गुलामी है ना, इससे बाहर निकले हैं। हम अपनी क़यादतों को खुश करने वाली बातें ना करें। हम बिल्कुल खुल खुला के अब देखें अली परवेज मलिक पॉलिटिक्स होती है, पॉलिटिक्स करें लेकिन जिस तरीके से अब वो डिफेंड कर रहे थे कि जी उन्होंने खान साहब ने आपने बड़ा एक्यूरेटली बात की कि उन्होंने उनके फाइनेंशियल इश्यूज के ऊपर बात की है और जो मरियम नवाज साहबा ने बात की है उन्होंने उनके ऊपर पर्सनल अटैक किया है। तो ये दोनों की बात सुन के कोई भी तीसरा बंदा जी शऊर आदमी वाज़े तौर पे इस बात को समझ सकता है कि इमरान खान की बात करने का मकसद क्या था और मरियम नवाज की बात का जो है उसका बैकग्राउंड क्या था। तो ये हमें जो है वो छुपना नहीं चाहिए इन बातों के पीछे, या हम जो है ना वो एक दूसरे को डॉज करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। जो हकीकत है वो उसको मानना चाहिए। जहाँ पे अगर हमारी क़यादत की कोई बात है तो पार्टी के अंदर भी बात करनी चाहिए इसके ऊपर कि हमें जो है अब हम पॉलिटिक्स को किस तरफ लेके जा रहे हैं। पहले तो देखें जो पिछला पार्टियों का एक सिस्टम चला आ रहा था, पीपल्स पार्टी का और नून लीग का, और उसमें जो कुछ एक दूसरे को ये लोग कहते रहे हैं, ना आपसे कोई डका छुपा है ना मेरे से कोई डका छुपा है। तो मैं अपने तहरीक इंसाफ के दोस्तों से मैं ये कहना चाहूँगा कि खुदारा वो जो कुछ पहले होता रहा है हमने उसमें उस गंद में नहीं पड़ना, हमने अपने आप को अलहदा रखना है और खुदारा आप भी वो जुबान इस्तेमाल ना करें जिसमें लोग जो है वो हमें भी उसी तरह से जज करना शुरू कर दें जैसे इन दो पार्टियों को जज कर रहे थे। तो हमारी गुंजाइश इस वजह से बनी थी कि लोग इनकी करप्शन की वजह से तंग थे, लोग इनकी नाअहली की वजह से तंग थे, जो ये जुबान इस्तेमाल करते थे उसकी वजह से तंग थे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गुंजाइश बनी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान में इक़्तिदार में आई। तो अब हमें जो है अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर खेलना है, हमें लोगों को डिलीवर करना है। मैंने जैसे पहले कहा इन बातों के ऊपर देखें तहरीक इंसाफ की कभी कश्मीर के अंदर गवर्नमेंट नहीं रही है। सही है, बिल्कुल आपने बात की। हमें वहाँ पे अपना मंशूर, अपना मैनिफेस्टो पेश करना चाहिए कि हम कश्मीर के लिए क्या करना चाहते हैं। और इमरान खान साहब ने वाज़े अल्फाज में वहाँ पे कहा कि हम कश्मीरियों का जो हक है वो ये जो पार्टियां हैं ये खुलेआम जो मरियम साहबा कहती रही हैं कि जी ये सूबा बनाना चाहते हैं कश्मीर को पाकिस्तान का, तो उसके जवाब में इमरान खान साहब ने कहा कि हम जो कश्मीरियों का हक है हम उनको देंगे, कश्मीरियों को पूरी आज़ादी होगी, वो अपनी राय देने में आज़ाद होंगे। तो ये उस कंटेक्स्ट में इमरान खान साहब ने बात की। अच्छा, ये जो आपने सूबे वाली बात फरमाई है ना सर, मैं चाहूंगा प्राइम मिनिस्टर ने खुद जो कहा है वो जरा सुनवा दें। प्राइम मिनिस्टर ने इस बार ये कहा जा रहा है कि आजाद कश्मीर को मैं सूबा बनाना चाहता हूं। ये किधर से बात आई अभी तक मुझे नहीं इसका इल्म। राइट मलिक साहब, ये थ्रू आउट द इलेक्शन आप लोगों ने कश्मीर के ऊपर कहा जा रहा है कि पॉलिटिक्स की है और आपने ये तासुर देने की कोशिश किया कि इमरान खान ने कश्मीर का सौदा कर दिया और वो कश्मीर को बेच चुके हैं। तो वो तो कह रहे हैं मैंने बात ही नहीं की सूबा बनाने की कश्मीर की। हाँ, गिलगित बल्तिस्तान की बात की है, आज़ाद कश्मीर की तो कोई बात ही नहीं की।
جی اب امیر بھائی بات اس طرح سے ہے کہ پہلے تو مجھے یہ بتا دیں کہ میں نے کموکا صاحب کی شان کے اندر کیا گستاخی کی. میں نے تو کہا کہ افسوسناک صورتحال ہے کہ عمران خان صاحب مریم صاحبہ کے بچے کو بسیٹ کے اندر لے آئے سیاست کے اندر, جس کا نہ کوئی واسطہ نہ کوئی تعلق تھا سیاست سے, اس کو بسیٹ کے لے آئے اور اسی طرح مریم صاحبہ نے اسی لیول پہ جا کے ان کا جواب دے دیا. تو میں نے اس کے اوپر افسوس کا اظہار کیا تھا, پر ان کی شان میں کیا گستاخی ہوئی مجھے معلوم نہیں. اب جو کشمیر کی آپ جو بات کر رہے ہیں اور الیکشن کا معاملہ ہے, دیکھیں الیکشن کے اندر ہر پارٹی کو اپنا وہاں پہ کینڈیڈیٹ کو فیلڈ کرنے کا اس کے لیے یہ تو حق ان کے پاس بالکل موجود ہے, پر جو وہاں پہ ضابطے کی خلاف ورزی ہوئی ہے مجھے بتائیں کیا وہ ٹھیک ہے؟ اس کے بعد وہاں پہ جو آپ نے دیکھا ہے کہ ہم نے کس طرح سے تیاری کی کہ جس طرح ڈسکا کے اندر ووٹ چوری کیا جائے, اسی طرح ہم نے یہاں پہ پریشر ڈالنے شروع کر دیے اداروں کے اوپر کہ ہم یہاں پہ بھی وہ ریپیٹ کر سکیں. کیا وہ مناسب ہے؟ اگر یہ نہیں ہوگا, یہ جو بھی اپنا منشور پیش کرنا چاہتے ہیں, جو بھی اپنی گفتگو کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں, پر ہماری نظر کیا ہے جو کشمیر کی کاز ہے اس کو انہوں نے بالکل نقصان پہنچایا ہے پچھلے 3 سال کے اندر. اور میں اس کے آگے آپ کے سامنے اپنی پیش کر دیتا ہوں. مجھے بتائیں جب آپ اتنے کمزور ہو جائیں, اتنے پولرائز ہو جائیں کہ تو پچھلے 70 سال میں نہ ہوا ہو, اور آپ وہ اس 3 سال کے اندر ہوتے ہوئے دیکھیں, تو کیا آپ یہ حق بجانے کو اپوزیشن نہیں ہے پوچھنے کے لیے کہ جو آپ کہتے تھے کہ میں آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A کی وائلیشن کا وکیل بنوں گا, تو آپ بتائیں نیشنز کا یہ جو 5 پرماننٹ ممبرز ہیں جن کے ورلڈ کیپٹل میں یہ مقدمہ لڑا جانا ہے, آپ مجھے بتائیں آپ کتنے کیپٹلز میں جا کے خود تشریف لے کے گئے اور وہاں پہ مقدمہ پیش کیا ہے؟ آپ نے کیا OIC کو موبلائز کیا ہے کہ نہیں کیا کہ سارے کا سارا مقدمہ یہ ٹویٹر کے اوپر لڑنا ہے؟ آپ سے کیا ہم یہ پوچھنے میں حق بجانب نہیں ہے کہ آپ نے جو یادیو کے بارے میں بڑے بڑے بیانات دیے تھے اس کے بعد اس کو NRO دینے کی کیوں کوشش کی ہے؟ آپ نے اگر کہتے ہیں کہ جی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی ہمارے پہ پابندی تھی یا ان کی طرف سے کوئی پریشر تھا, تو مجھے بتائیں 20 دن وہ NRO جو آرڈیننس انہوں نے ایشو کیا تھا اس کو اپنی دراز میں کیوں چھپائی رکھا؟ تو اس کے بعد 35A کو اور 37 کی جو یہ ریووکیشن ہوئی ہے, اگر یہ اس کو ہضم کر دیں تو اس کا مطلب صرف اور صرف یہی ہے کہ آپ آزاد کشمیر کو صوبہ بنانے کے لیے جا رہے ہیں, کیونکہ جو آپ کا یونائٹڈ نیشن کے اندر جو آپ کا مقدمہ ہے وہ مقدمہ یہ ہے کہ وہاں پہ جب پلیبسائٹ ٹوٹل یا آپ کا کشمیر کے اندر ہوگا تو اس کے بعد وہاں کے لوگوں کو ہم یہ رائے دیں گے کہ جی وہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے کس طرح سے اپنا نظام حکومت اور کس ملک کے ساتھ آگے اس کو چلانا ہے. تو جب آپ اس کے لیے کچھ کرنے کو تیار نہیں ہے تو اس کا یہی مطلب سمجھا جاتا ہے کہ آپ نے کشمیر تو کا آپ یعنی اس سے یہ ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں, اس حکومت کے کنڈکٹ سے آپ یہ ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں کہ یہ حکومت کمپرومائز کر رہی کشمیر پہ. جو ریفرینڈم کی پرائم منسٹر نے بات کی ہے اس پہ میں ذرا بریک کے بعد بات کروں گا, لیکن میں یہی سوال پیپلز پارٹی سے بھی جاننا چاہوں گا کہ سینیٹر صاحبہ آپ کو بھی لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے کوئی کشمیر پہ سودا کیا ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جگہ جگہ پہ انہوں نے یونائٹڈ نیشن سے لے کے امریکہ سے لے کے ٹرمپ کے سامنے بیٹھنے سے لے کر جگہ جگہ پہ انہوں نے اپنے فارن منسٹر کو بھی بھیجا, خود بھی وہ بات کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں ہم نے تو صوبہ بنانے کی بات ہی نہیں کی کشمیر کو. یہ تہمت ہمارے پیچھے کیوں لگائی جا رہی؟ دیکھیں یہ کشمیر میں جو کچھ بھی ہوتا رہا, مقبوضہ کشمیر کی میں بات کر رہی ہوں, وہاں تو ہمارا جو بھی معاملہ چل رہا تھا اور ایک کھینچا تانی رہی ہے ریجن میں, اور یہ بڑا سینسٹیو ایک ایشو رہا ہے. اور میرے خیال میں جو بھی محب وطن پاکستانی, اور ہم کسی کو بھی غداری کے اس کے فتوے یا وہ نہیں جاری کرتے, لیکن بہرحال یہ ضرور کہوں گی کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کوشش کی کہ اس کا کچھ نہ کچھ جو ہے وہ آگے پیش رفت ہو. جو ریزولوشنس ہیں یونائٹڈ نیشنز کی قومی سلامتی سے جو آئی تھی, اور ہم سب اس پر متفق ہیں. لیکن یہاں جو ابھی یہ کیونکہ ایک ایکسٹراڈنری سچویشن کریٹ ہوئی 370 اور 35 کے حوالے سے, تو یہ تو پہلے کسی حکومت میں کسی کی بھی جو پہلے کے بھی انڈیا کے جو مودی رہے ہیں, لیکن یہ تو فاشسٹ ترین, یہ تو ایک کٹر ترین, یہ تو یعنی ایک پورا ذہن میں رکھ کے آیا ہے کہ ایک اکھنڈ بھارت کی سوچ رکھ کر یہ بڑھ رہا ہے. اور اس بے وقوف گدھے کو پتہ نہیں ہے کہ انصاف تو ہونا ہے اور ہوگا, اور کشمیر ہمیشہ جو ہے ان کی آگ میں نہیں جلنا ہے, پورا جیل بنا دیا ہے اس نے. وہ جو صورتحال ہے ہمارے جو لیڈرز ہیں کشمیر کے وہاں ابھی تک جیلوں میں ہیں, اور لیکن جن کی ہمت ہے میں ان کو سلام کرتی ہوں کہ وہ ابھی بھی کھڑے ہیں اپنی بات پر, کوئی بھی یہاں وہاں ٹرن نہیں. لیکن یہاں خان صاحب کو دیکھنا چاہیے تھا نا, جب حالات اتنے
गंभीर, पेचीदा और एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। ये सूरत-हाल पहले की हुकूमतों के दौरान नहीं हुई, अभी हुई है। मोदी को इतनी हिम्मत हो गई, तो फिर वहाँ यहाँ से उसके सदेबाव, इसके जो लॉबिंग या सफारतकारी वो या कैसे भी इतनी कैसे हो सकती थी? अच्छा, ये नुक्ता है अपनी जगह पे। एक सवाल है कि इससे पहले मोदी के पास हुकूमत थी 5 साल, लेकिन उसने जुर्रत नहीं की। उससे पहले भी बीजेपी के पास हुकूमत आई, उन्होंने जुर्रत नहीं की। इस दौर में उन्होंने जुर्रत की, तो क्या ये इस वजह से की कि इमरान खान साहब दिली तौर पर ये चाहते थे? क्या हम इससे ये नतीजा अखज़ करें